बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मंसूर आज़म काजी। पंजाब में दरियाए चनाब, रावी और सतलज की तुग़यानी के बाद अब वही रैला सिंध की तरफ बढ़ गया है, जिससे कच्चे के इलाके और ऊंची बस्तियां बराह रास्त ख़तरे की जद में आ गई हैं। कनकोट के तमाम कच्चे इलाके ज़ेर आब हैं, हज़ारों एकड़ फसलें तबाह हो चुकी हैं और हज़ारों ख़ानदान नकल मकानी पर मजबूर हैं। गुड्डो, सखर और कोटरी बैराज पर पानी के बहाव में मुसलसल इजाफा हो रहा है, जिसके बायस मज़ीद अजला मुतासर होने का ख़दशा है। इमदादी इदारे और फ़ौज रेस्क्यू और रिलीफ की सरगर्मियों में मसरूफ़ हैं, लेकिन मुतासरीन अब भी शदीद मुश्किलात का शिकार हैं। इस तमाम तर सूरत-ए-हाल पर बात करने के लिए मुझे इस वक्त ज्वाइन किया है सलीम बलोच साहब ने, मुआविन खुसूसी हैं वज़ीर आला सिंध के। बलोच साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का। बलोच साहब, फरमाइएगा, सिंध हुकूमत ने किन 15 अजला को हाई रिस्क करार दिया है और वहां रेस्क्यू ऑपरेशंस की अव्वलीन तरजीहात क्या हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो थैंक यू। और आई अलर्ट इस वक्त देखें, जो फ्लड की सूरत हाल है पूरी सिंध में, जितने भी ज़िले हैं तमाम ज़िलों में, कशमोर से लेके केटी बंदर तक तमाम ज़िलों में सिंध गवर्नमेंट ने आई अलर्ट जारी कर दिया है। और फ्लड की सूरत हाल ये है कि इस वक्त 2 बजे की डिजिट्स के मुताबिक गुड्डू बैरेज पे 6,27,000 क्यूसेक पानी इस वक्त क्रॉस कर रहा है। 6,27,000 क्यूसेक पानी को हम आई फ्लड में डिक्लेयर करते हैं। आई फ्लड है। सिंध गवर्नमेंट मुकम्मल तौर पर अलर्ट है। आपने आज भी देखा, सीएम मुराद अली शाह साहब खुद गुड्डू बैरेज पे आज मौजूद हैं, वहां पे ब्रीफिंग भी ली उसने और वहां पे सारी सूरत को मॉनिटर कर रहा है। सिंध गवर्नमेंट की तमाम कैबिनेट इस वक्त जो है वो मौजूद है दरियाए सिंध पे, जो कि दरियाए सिंध की सूरत का जायजा ले रहे हैं। सूरत मैं तशवीशनाक तो नहीं कहूंगा, सूरत यकीनी तौर पर आई अलर्ट रहने की है और सिंध गवर्नमेंट ने उसी तरह से आई अलर्ट जारी किया हुआ है। ठीक, हाई अलर्ट की आप बात कर रहे हैं बलोच साहब, ये भी फरमाइएगा, कच्चे के देहात से राब्ता मुनक़ता है, इमदादी सामान और रेस्क्यू टीमें वहां कैसे पहुंच रही हैं या कैसे उनको सामान पहुंचाया जा रहा है? जी देखो मंसूर भाई, इस बात को आप समझे कि जो दरिया है इस वक्त, मैंने आपको जो 2 बजे की जो डिजिट्स शेयर की है उसके मुताबिक 6,27,000 क्यूसेक पानी इस वक्त गुड्डू बैराज पे है। हाँ। और उसी तरह से आपका 4,95,000 क्यूसेक जो है वो सक्कर बैराज पे है। और उसी तरह से हमारा आखिरी डाउन स्ट्रीम कोटड़ी पे हम आते हैं तो कोटड़ी इस वक्त 2,70,000 क्यूसेक पे बह रहा है। अब सिंध गवर्नमेंट की इमदादी कार्रवाइयां ये है कि देखो, कच्चे का जो इलाका होता है, जो बंद बना हुआ होता है, एम्बैंकमेंट जो होता है कच्चे का, उसकी अंदर ही ये पानी रहेगा। और सिंध गवर्नमेंट पिछले 1 महीने से अलर्ट है। आपने देखा होगा कि चेयरमैन साहब ने भी मंगल की रोज विजिट किया था गुड्डू बैरेज का। तमाम चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब खुद भी वहां पे गए थे। मैंने जैसे कहा आपको, सीएम साहब तीसरी दफा जा रहे हैं, आज भी वहां पे मौजूद हैं। इमदादी कार्रवाइयां टोटल, जो कि इस वक्त सिंध गवर्नमेंट का जो फर्स्ट प्रायोरिटी है, वो फर्स्ट प्रायोरिटी हमारा यही है कि लोगों की जान की हिफाजत की जाए, लोगों को बचाया जाए। ठीक है। और खुशकिस्मती ये है कि अल्लाह ताला की फजल करम से अभी तक कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। कच्चे का जो इलाका है, जो दोनों बंद्स बने हुए जिनको हम हिफाजती बंद कहते हैं, उन बंद से पानी बाहर नहीं निकलेगा। सिंध गवर्नमेंट ने, चूंकि हमें पहले से पता था, पिछले 15-20 दिन से ये पता है, जब से रावी, सतलज और चनाब का पानी एंटर हुआ था पंजाब में, तो उस वक्त से सिंध की गवर्नमेंट की तैयारी, बल्कि मैं कहूंगा कि तैयारी उस वक्त से नहीं, बल्कि हमारी तैयारी तो 2010 से चल रहा है, जब 2010 में बहुत बड़ा फ्लड आया। उसकी बाद सिंध गवर्नमेंट ने दोनों जो बंद्स हैं, जो कि तकरीबन आपकी ये समझो कि टोटल जो ये समंदर जो बहता हुआ 1350 माइल्स समंदर है सिंध में, 1350 माइल्स पे दोनों तरफ जो बंद है, उन दोनों बंद्स को 2010 से लेके अभी तक सिंध गवर्नमेंट ने काम किया, उनको रेज किया है 6 फुट ऊपर। ठीक है। इसकी वजह से सिंध गवर्नमेंट काफी मुतमईन है, हम सब मुतमईन है कि इंशाअल्लाह ताला ये जो पानी है, जिसकी फोरकास्ट ये है कि ये 6.5 से 7 लाख बैरेज क्रॉस करेगा। ठीक, बिल्कुल 7 लाख क्यूसेक तक जाएगा। लेकिन तसल्ली बख्श सूरत ये है कि 7 लाख जो क्यूसेक पानी है, ये उसी कच्चे के एरिया से गुजरता हुआ जाएगा, बंद की दरमियान से जाएगा। कहीं भी जो वल्नरेबल जो पॉइंट्स है हमारे पास, वो टोटल 102 है। वो 102 जो वल्नरेबल जो पॉइंट्स हैं, वहां पे सिंध गवर्नमेंट की
टोटल डिजास्टर मैनेजमेंट टीम, टोटल पीडीएमए, रेस्क्यू 1112, इरिगेशन डिपार्टमेंट, तमाम टीम वहां पे डिप्लॉय है ठीक और ठीक। इंशाल्लाह ताला ये सुकून से क्रॉस होके समंदर पे चला जाएगा। कल बल्कि अभी आप जिस तरह बलोच साहब फरमा रहे हैं, कल नासिर हुसैन शाह साहब भी थे और उन्होंने भी यही बताया था कि हमारा जो टॉप पॉइंट है वो कुछ 9.5 लाख है, हम तब तक उस लेवल तक के लिए तैयार हैं, तो अपेरेंटली उससे नीचे ही सैलाब रहेगा। इसको थोड़ा सा आगे लेकर चलते हैं कि इस वक्त पंजबंद पर ऊंचे दर्जे का सैलाब है। आपने अभी खुद फरमा रही हैं कि पहली प्रायोरिटी सिंध हुकूमत की है कि लोगों को बचाना। इस सैलाब में सिंध हुकूमत फौरी तौर पे कौन से हिफाजती इक़दाम कर रही है, क्योंकि वहाँ पर भी थोड़ी सी सिचुएशन ट्रिगर हो रही है, अभी तक उस लेवल पे नहीं गई हुई लेकिन ट्रिगर ज़रूर हो रही है जी। तो अच्छी बात ये मैं आपको बता दूं, पंजनद की जहां पे पोजीशन है, तो पंजनद में आज जो पोजीशन है वो डाउन हुआ है, पंजनद डाउन हुआ है। पंजनद 4,02,000 क्यूसेक पे आया है। हाँ जी। अब ये रेज कहाँ हुआ है? गुड्डू रेज हुआ है, जी। क्योंकि पंजनद से लेके गुड्डू तक का जो फासला है वो 200 माइल्स है। तो उस 200 माइल्स में अब पंजनद जो है वो इस वक्त जो है वो नीचे हो गया, 4,02,000 क्यूसेक पे आ गया। हाँ, गुड्डू पे पानी बढ़ गया। मैंने आपको पैसे पहले कहा कि आज 2 बजे की रिपोर्ट ये कि 6,27,000 पानी क्यूसेक पानी वहां क्रॉस कर रहा है। तो सिंध गवर्नमेंट की हिफाजती इकदामात, मैंने आपको कहा कि तमाम जो है वो लोगों को शिफ्ट करने के इंतजामात मौजूद हैं। टोटल इरिगेशन डिपार्टमेंट, पीडीएमए, रेस्क्यू 1112, डिजास्टर मैनेजमेंट टीम और अत्ता के शाही मुराद अली शाह साहब सीएम सिंध इस वक्त खुद, आपको पता है कि अभी 2 घंटा पहले भी वो गुड्डू बैराज पे बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, गुड्डू बैराज पे मौजूद है। टोटल सिंध कैबिनेट है, हमारे तमाम एमपीएज, हमारे तमाम एमएनएज अपने अपने कॉन्स्टिट्यूंसी पे लोगों के साथ मौजूद है। और लोगों की अवलियन तरजीह, मैंने जैसे आपको पहले कहा कि हमारा अवलियन तरजीह यही है कि लोगों की जान की हिफाजत की जाए, लोगों को बचाया जा सके। देखो इसमें सलीम साहब एक और चीज जरा फरमाइएगा। अभी जिस तरह हम बात को कंटिन्यू कर रहे हैं, गुड्डू और सखर बैराज पर पानी के बढ़ते बहाव के पेश नजर जो हिफाजती बंद हैं उनको मजबूत करने के लिए क्या इकदाम हैं? क्योंकि ये कहा जा रहा है कि जी शायद, नॉट श्योर, लेकिन शायद वहां पर ये जो हिफाजती बंद हैं उनको शायद ब्रेक करना पड़े। इसको भी थोड़ा सा क्लेरिफाई कीजिएगा। नहीं, बिल्कुल इंशाल्लाह ताला बंद को ब्रेक करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और मैं आपको एक बात और बताऊं कि बंद को ब्रेक करने का रवाज सिंध में बिल्कुल नहीं है। ओके। वो इसलिए कि सिंध में जो दरिया है वो दरिया जमीन से ऊपर बह रहा है। अगर हम ये जो बंद है, बचाओ बंद है, इसको कहीं भी ब्रेक करेंगे तो वो पानी दोबारा, पंजाब का नेचर बिल्कुल डिफरेंट है। पंजाब में ऐसा होगा कि अगर आपने उस बंद को ब्रेक किया तो चूंकि दरिया नीचे बह रहा है, जमीनी ऊपर है, तो वो समंदर से जो दरिया से पानी निकला हुआ होगा वो घूम घाम के कहीं फिर इसी दरिया में आ जाएगा। लेकिन सिंध का जो सूरताल है वो बिल्कुल डिफरेंट है। यहाँ पे दरिया ऊपर है, जमीनें हमारी नीचे हैं। अगर खुदा न ख्वास्ता कहीं ये फ्लड बाहर निकल गया तो दोबारा वो दरिया में नहीं जाएगा। ठीक है। अब तक मैंने आपको कहा कि सिंध गवर्नमेंट 2010 की फ्लड की बाद सिंध गवर्नमेंट आई अलर्ट है। और 2010 से लेके आज तक, आज अगर हम ये कह रहे हैं कि 7 लाख या 7.5 लाख, जो 7 लाख क्यूसेक पानी एक्सपेक्टेड है, हम मुतमईन है, तसल्ली बख्श सूरत हाल है कि वो क्रॉस कर जाएगा। वो इसलिए कि 2010 से लेके आज तक सिंध गवर्नमेंट ने इन बंदों में बहुत बड़ा काम किया। अब मैंने आपको कहा कि ये 1350 माइल्स पे हमने टोटल ये जो बचाओ बंदे हैं इनको 6 फुट रेज किया दोनों तरफ से। 2010 में ये 6 फुट डाउन थे, अभी हमने इनको मजीद 6 फुट इनको रेज करके दोनों तरफ की बंदों को बिल्कुल मजबूत किया गया है। ठीक है। अल्लाह ताला रहम करने वाला है और इंशाअल्लाह ताला सुकून से ये पानी क्रॉस करके चला जाएगा। अब तक कितने अफराद को रेस्क्यू किया जा चुका है और कितने खानदान हैं जो आप लोग या सिंध हुकूमत समझ रही है अभी भी खतरे में हैं, और अगर हैं तो उनके लिए क्या प्लान ऑफ एक्शन है जी? देखिए, इस वक्त तक वहां पे जो कश्मीर जिला है, जो वहां के स्टार्टिंग की जो जिला है, जो गुड्डू की बाद आते हैं, जकमाबाद है, वहां पे 1 लाख से ऊपर लोगों को रेस्क्यू किया गया है, उस मकाम तक मुंतकिल उनको किया गया है। और वहां न सिर्फ हम लोगों को कर रहे हैं बल्कि उसके साथ चूंकि सिंध बड़ा ग्रीन बेल्ट है और वहां पे हमारे
जानवर भी हैं, लोगों की माल मवेशी भी है, उनको भी बाकायदा सिंध गवर्नमेंट जो है वो जो टीका लगता है वो टीका लगा के उनको भी हम जो है वो सिक्योर कर रहे हैं, ताकि किसी किस्म का कोई वायरस जानवरों में ना फैल जाए। इंसान को बचाना, उसकी बाद फिर उनकी जानवरों को बचाना, वो सारा अमल जो है वो जारी है। सिंध गवर्नमेंट ने स्कूल मुख्तस किए हैं जहाँ पे इन लोगों को रहना है, लेकिन वहाँ नॉर्मली होता ये है कि कच्चे में रहने वाले लोग मुतासर हो रहे हैं। कच्चे में इस तरह होता है, और ये लोग हमेशा वहाँ उनके बहुत सारे रिश्तेदार हैं, ये उनके पास भी चले जाते हैं। गवर्नमेंट ने जो कैंप कायम किए हैं, बहुत सारे लोग उन कैंपों में भी आते हैं, और ज्यादातर लोग उन कैंपों से भी डिवाइड करते हैं, क्योंकि उनके अपने रिश्तेदार, उनकी ताल्लुक वाले वहाँ पे हैं, वहाँ पे भी चले जाते हैं। सिंध गवर्नमेंट मुकम्मल तौर पर अलर्ट है, और ये सारी सहूलतें वहाँ पे, मैंने आपको पहले कहा, ये तमाम इदारे ऑन बोर्ड है, मौजूद है। पूरी कैबिनेट सिंध गवर्नमेंट की वहाँ पे मौजूद है, सीएम साहब की क्यादत में, और अच्छा, इरिगेशन लास्ट मिनिस्टर बलोच साहब, क्यादत में सब वहाँ ठीक, मौजूद है। बलोच साहब लास्ट जरा मुझे बताइएगा, हजारों एकड़ फसलें इस वक्त बर्बाद हो गई हैं, पंजाब हो या सिंध की भी अब बात करें, ज़रूरी नुकसान सबसे ज्यादा हुआ है। हुकूमत सिंध के लिए आइंदा दिनों के लिए क्या पेशगोई या तवील मुद्दती प्लान मौजूद है ताकि मुस्तकबिल में ऐसे खतरात को बेहतर तौर पर और निपटा जा सके? थैंक यू। देखें, इसमें बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, एग्रीकल्चर को बहुत बड़ा नुकसान हुआ। आपने याद है आपको कि चेयरमैन साहब ने 3 दिन पहले ये डिमांड की थी कि एग्रीकल्चर और क्लाइमेट इमरजेंसी का वफाकी गवर्नमेंट अनाउंस करे, और एग्रीकल्चर और क्लाइमेट इमरजेंसी का वफाकी गवर्नमेंट ने ऐलान तो कर दिया है। उसी के साथ साथ चेयरमैन साहब ने एक और बात भी की थी कि बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जो है वो, चूंकि ये सारा इलाका पंजाब का हो या सिंध का हो, जो लोग मुतासर हैं उनको बेनजीर इनकम सपोर्ट की प्रोग्राम की जो सपोर्ट है वो फौरन लोगों को रिलीज कर दिया जाए, ताकि उनको कहीं ना कहीं कोई रिलीफ मिल जाए। तो ये वो सारी चीजें जो कि वफाकी गवर्नमेंट को करने हैं, जिनकी लिए चेयरमैन साहब ने इनको पहले आई अलर्ट किया था कि ये सारी चीजें आपको करनी है। बिल्कुल ठीक है। सलीम बलोच साहब, थैंक यू वेरी मच जी, बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का। नाज़रीन, जनूबी पंजाब में सैलाब ने हर चीज़ निकल ली है। घरों की छतें, आंगन, खेत और रोज़गार सब एक लम्हे में पानी की लपेट में आ गए हैं। लोग बेघर हो चुके हैं, खौफ के मारे बेहाल हैं, और हर तरफ खामोश चीखें गूंज रही हैं। यहाँ हर आंख में इस्तराब और हर दिल में सवाल है। ज़मीन पानी में डूब जाए तो उम्मीद कहाँ रहती है? मुतासरीन में सबसे ज़्यादा दर्द अकबरपुर की माएँ महसूस कर रही हैं, जिनके नन्हे बच्चे अभी दुनिया में आए ही नहीं, लेकिन उनका मुस्तकबिल पहले ही ख़तरे में है। अकबरपुर की माएँ टूटे हुए खैमों के बीच खड़ी हैं, धुंधले आंसुओं के साथ कहती हैं, हमने जो कुछ भी था वो पानी में बहा दिया, अब हमारे बच्चों का कल क्या होगा? हज़ारों ख़ानदान इसी बेबसी का सामना कर रहे हैं। हर लम्हा इनके लिए एक नई तबाही, एक नया खौफ है। सैलाब के बायस रेस्क्यू और इमदादी कार्रवाइयाँ मुश्किलात के बीच लड़ रही हैं। पंजाब में अब तक 100 से ज़ायद अफराद जाबहक हो चुके हैं, और 4.4 मिलियन से ज़्यादा मुतासर अफराद अपने घरों और ज़िंदगी की बुनियादी सहूलियात से महरूम हैं। रेस्क्यू कश्तियों के उलटने, रास्तों की बंदिश और दीगर मसाइल ने सूरत हाल को और भी मायूस कुन बना दिया है। हुकूमत और अदारे रिलीफ कैंप कायम कर रहे हैं, मुतासरीन को खुराक, पानी और बुनियादी ज़रूरियात फराहम कर रहे हैं, लेकिन इंसानी जद्दोजहद के बावजूद ये सब कुछ पानी के ज़ोर के सामने बहुत महदूद महसूस होता है। ये सैलाब सिर्फ कुदरती आफत नहीं, बल्कि इंसानियत का तल्ख इम्तिहान है। जब ज़मीन पानी में डूब जाए तो हर तरफ बर्बादी छा जाती है। तो सवाल यही रहता है, उम्मीद कहाँ जाए? हम सबको अपने दिलों में खौफ की बजाय गम और हमदर्दी की रोशनी के साथ मुतासरीन का साथ देना है, उनके साथ खड़ा होना है, ताकि वो उस अंधेरी घड़ी में कम अज़ कम इंसानी सहारा महसूस कर सके। एक ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, मेरे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जी नाज़रीन, पाकिस्तान की मईशत इस वक्त एक नाजुक तरीन दोराहे पर खड़ी है, जहाँ हर गुजरता दिन आवाम के लिए मज़ीद मुश्किलात और हुकूमत के लिए मज़ीद कर्ज़ों का पैगाम लाता है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक जून 2025 के इख्तिताम पर मुल्क का मजमूई अवामी कर्जा 80.5 खरब रुपए की बुलंद तरीन सतह पर पहुँच गया है, यानी महज एक साल में औसतन रोज़ाना 25.4 अरब रुपए का नया कर्ज। पाकिस्तान के कुल कर्ज वाजिबात 94.2 खरब रुपए हैं, जो जीडीपी का 82.1% बनते हैं, जबकि कानून कहता है कि जीडीपी के 50% से ज़ायद नहीं होना चाहिए। कर्ज़ों पर गुज़िश्ता माली साल में 13.2 खरब रुपए खर्च हुए, जिनमें 9.5 खरब रुपए सूद की मद में गए। यूँ बजट का एक बड़ा हिस्सा अवामी फलाह की बजाय कर्ज ख्वाहदारों को जा पहुँचा। माहिरीन खबरदार कर रहे हैं, इस रफ्तार के बरकरार रहने पर गुर्बत की शरह 50% तक पहुँच सकती है और तकरीबन 12.5 करोड़ अफराद ख़तए गुर्बत के नीचे चले जाएंगे। इस तमाम तर सूरत-ए-हाल पर बात करने के लिए मुझे ज्वाइन किया है डॉक्टर हफीज़ पाशा ने, वन ऑफ द वेरी वेल रिनाउंड इकोनॉमिस्ट, फाइनेंस मिनिस्टर रहे हैं पाकिस्तान के। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का। डॉक्टर साहब फरमाइएगा, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक पाकिस्तान का कर्जा 80.5 खरब रुपए तक जा पहुँचा है। क्या ये सिर्फ माली दबाव का नतीजा है या हुकूमत की माशी पॉलिसीज़ ने भी इसमें कोई किरदार अदा किया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, हुआ यह है कि पिछले साल हमारे ख़र्ज़ों का जो मेयार है और उसमें ख़ास तौर पे जो अहम हिस्सा है वो पब्लिक डेट है, और पब्लिक डेट जो पाकिस्तान का है वो भी बड़ी तेज़ी से बढ़ा है और इस वक्त 70% है हमारे जीडीपी का। तो ये तो बहुत परेशान कुन है। इससे पिछले साल 2023-24 में ये 67% था, तो यानी कि इसके इजाफे में कोई कमी नहीं आई है। और सबसे ज़्यादा जो हैरत अंगेज़ और परेशान कुन बात है वो ये है कि हमारे मुल्क का हर एक शख्स जो है पर कैपिटा बोझ जो है ख़र्ज़ों का वो 3,17,000 रुपये है, और ये पिछले 10 साल में तकरीबन 3 से ज़्यादा गुना बढ़ा है। आप सोचिए कितना ज़्यादा बोझ है हमारे अवाम पर, हम सब पर। तो लिहाजा ये बहुत परेशान कुन बात है, और अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या होना चाहिए। आपने 50% लिमिट का जिक्र किया है, मगर एक्चुअली जो हमारा फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड डेट लिमिटेशन एक्ट 2015 में जो अमेंड हुआ है जी, उसमें लिमिट जो है वो 60% की है, और उस लिमिट को भी हमने तोड़ा हुआ है। और बस अब कोशिश ये होनी चाहिए कि अगले 3-4 साल में कोशिश करके कर्जे का बोझ फिर वापस 60% पर ले आए। ये बहुत ज़रूरी बात है, और IMF के साथ जो एग्रीमेंट हुआ है उसमें भी अगले 5 साल का जो टारगेट है वो 60%। अच्छा डॉक्टर साहब, पहले मैं एक दो और चीज़ें रोज़ाना औसतन तकरीबन 25.4 अरब रुपए का कर्ज लेना, क्या इस बात का सबूत नहीं कि मईशत अपनी आमदनी पर खड़ी ही नहीं हो पा रही? और ये जो रुझान है ये किस तरफ जा रहा है, अगर इसको हम पोस्ट ये जो इस वक्त सैलाब की सूरत हाल है इसके साथ टैग अलॉन्ग करें तो? देखिए, कुछ बेहतरी पिछले साल ज़रूर आई है। होता ये था, मुझे बहुत ही अफसोस से कहना पड़ रहा है कि कर्ज़ों की सूद की पेमेंट जो है, जिसे हम डेट सर्विसिंग कहते हैं, वो हमारे फेडरल गवर्नमेंट के नेट रेवेन्यू से भी ज़्यादा हो चुका था। ये बहुत ही परेशान कुन बात थी, बट अल्लाह का फजल है कि पिछले साल पहले बहुत अरसे के बाद हमारा जो कर्ज़ों का बोझ है इंटरेस्ट पेमेंट्स, सूद की पेमेंट में, वो हमारे नेट रेवेन्यू से कम पहली दफ़ा हुआ है बहुत अरसे के बाद, और इसके नतीजे में हमारा जो ओवरऑल बजट डेफिसिट है वो कम हुआ है। अब इस रफ्तार में जो बेहतरी आई है इसको सस्टेन करना बहुत ज़रूरी है। ठीक, मगर अब सवाल ये पैदा होता है
کہ اس سال جو ٹارگٹ سیٹ کیے گئے ہیں وہ بھی بہت مناسب ٹارگٹ ہیں اور کافی اس میں گنجائش رکھی گئی ہے کہ ایک پرائمری سرپلس ہم جنریٹ کریں گے قرضوں کی سود کی پیمنٹ کے بعد. مگر اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سیلاب کے نقصانات اور ان ریلیف ریکنسٹرکشن وغیرہ پہ جو ہمیں مناسب خرچے کرنے پڑیں گے، خاص طور پہ جب کہ ہم نے ایمرجنسی ڈکلیئر کیا ہے پاکستان کی حکومت نے، تو اس لیے اب پھر سے شاید کچھ پریشانی کی بات ہوگی اور بجٹ کا خسارہ پھر سے بڑھ سکتا ہے. ٹھیک، بالکل ٹھیک. غربت کی ہم جب بات کر رہے ہیں تو غربت کی شرح 50% تک جا سکتی ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ تقریباً 12.5 کروڑ جو افراد ہیں وہ خطۂ غربت سے نیچے جا سکتے ہیں. کیا یہ صورتحال یا یہ جو خدشہ ہے یہ ایک بے یقینی سی صورتحال نہیں بناتا؟ اور ونس اگین اس وقت کی جو صورتحال ہے، سیلاب جس وقت ہے، تو یہ خدشہ کافی زیادہ انکریز کر گیا ہے اور لوگ کافی اس سے امپیکٹ بھی ہو رہے ہیں. اس کے اوپر آپ کا کیا انالیسز ہے پھر؟ دیکھیے، ہم نے خود ریسرچ جب کیا تھا تو ہمارے ریزلٹس یہ آئے تھے کہ 2 سال پہلے 40% سے بھی زیادہ ہو چکا تھا، اور یہ اس کے بعد ہوا تھا جو پچھلے سیلاب کے بعد، ٹھیک ہے جی، 2022-23 کے. ٹھیک ہے جی. پھر ورلڈ بینک نے ایسٹیمیٹ کیا ہے کہ 2024-25 میں یہ تقریباً 45% ہو چکا ہے. اب سیلاب کے بے پناہ نقصانات کے بعد مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ تاریخ میں پہلی دفعہ ہمارے ملک میں غربت کا لیول جو ہے وہ 50% سے بھی اوپر خدا نخواستہ چلے جائے گا. یہ بہت ہی افسوسناک بات ہے. اب آپ یہ سوچئے کہ ایک وقت ایسا تھا کوئی 15-20 سال پہلے جب ہمارا غربت کا لیول جو تھا وہ 30% تک گر چکا تھا، اب پھر سے یہ واپس 50% پر جا رہا ہے. یہ بہت افسوس کی بات ہے. بالکل صحیح. ڈاکٹر صاحب اس میں ایک چیز ذرا فرمائیے گا، کیونکہ اس وقت جو سیلاب کی صورتحال میں ابھی تو پانی ہے، ابھی پانی نے جس وقت ڈاؤن ہونا ہے تو اس کے بعد اس کا امپیکٹ کا مزید پتہ چلے گا. حکومت تھوڑی سی مالی امداد کر رہی ہے اور اس کے بعد قرضے دے رہی ہے، اور قرضے کا مارک اپ ابھی تک نہیں پتہ چلا، لیکن اپیرنٹلی لگ رہا ہے کہ شاید 0% کے اوپر یا بہت ہی معمولی مارک اپ کے اوپر دیا جائے. اس کا کیا امپیکٹ دیکھتے ہیں ڈاؤن دا روڈ لوگوں کے اوپر، اور لوگوں کی جو کوالٹی آف لائف ڈسٹرب ہوئی ہے اس کے اوپر آپ کیا امپیکٹ دیکھ رہی ہیں؟ دیکھیے، ایمرجنسی کا ڈکلیریشن بہت مناسب تھا اور ہم ہماری حکومت کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اس لیے کہ کچھ دن پہلے میں نے بھی ایک ٹی وی پروگرام میں گزارش کی تھی اور ہمارے جو ایک ابھرتے ہوئے لیڈر ہیں بلاول بھٹو صاحب، انہوں نے بھی کہا تھا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب آپ ایمرجنسی ڈکلیئر کرتے ہیں تو آپ کے پاس ایکسٹریم ایمرجنسی اور میجر بگ ایکشنز لینے کی گنجائش پیدا ہو جاتی ہے. تو کیا کیا آپ کو کرنا ہے؟ دیکھیے، بجلی کے نرخوں کو صرف 1 مہینے کے لیے آپ کم یا نہیں لینا، نہ بہت کم ہے. آپ کو اگلے 6 مہینے کے لیے کم از کم بجلی کے نرخ کو بہت کم کرنا پڑے گا. ہمارے جو زرعی شعبے میں لوگ ہیں ان کے بلوں میں بہت کمی لانا ضروری ہے. ٹھیک. دوسرا، جو قرضوں کی جو واپسی کا سلسلہ ہے، خاص طور پہ ہمارے جو چھوٹے کسان ہیں جی، وہ سلسلہ یا تو آپ اس کو ختم کر دیں یا رول اوور کر دیں تاکہ ان پر بوجھ انخرید نہ پڑے. ٹھیک. تیسرا جو آپ کو کرنا ہے وہ یہ ہے کہ کھاد کی قیمتیں بہت بڑھ گئی ہیں. ایک زمانے میں ہم اچھی خاصی سبسڈی دیا کرتے تھے. جب میں حکومت میں تھا تو اس وقت میں نے بہت 40% فرٹیلائزر سبسڈی دیا ہوا تھا. جی جی. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پچھلے کچھ سالوں سے سبسڈی تقریباً ختم کر دیا آپ نے. اب وقت آ گیا ہے کہ خاص طور پہ ڈی اے پی اور ایسے فرٹیلائزرز پر آپ سبسڈی بڑھائیں اور فوراً اس کو آفر کریں. اور آخری چیز جو آپ کو فوراً کرنا ہے کہ واپس پروکیورمنٹ اور سپورٹ پرائس کے نظام کو واپس لائیں. پچھلے سال ہمارا
जो किसान हैं, खास तौर पे गंदम पे इतना नुकसान हुआ उनको कि तकरीबन उनकी आमदनी 2000 अरब कम हुई। हैरत अंगेज नुकसान। और उसके बाद में अब सैलाब का नुकसान। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि इमरजेंसी की छतरी के नीचे बड़े बड़े एक्शंस लें हमारे किसान और उनके जो खान लोग हैं, उनको वाज़े तौर पर रिलीफ मिले और गुंजाइश पैदा हो कि वो फिर से वापस आहिस्ता आहिस्ता अपने कामों पर वापस चले जाएं और ज़मीन वापस आ जाए। बिल्कुल सही। फाइनेंस मिनिस्टर भी कह रहे हैं, हम तखमीना लगा रहे हैं, लेकिन कहा यह जा रहा है कि 409 अरब रुपए का नुकसान हुआ है, जिसमें 302 अरब सिर्फ ज़रई शोबे का है। ये जो ज़रई जीडीपी और माशी अहदाफ जो कहा जा रहा था कि जी 5 से 6% ग्रोथ पर आएगा, इसको आप कितना बड़ा आप धचका समझती हैं पोस्ट सैलाब जी? बात दरअसल ये है कि इस साल का जो शरह नमू रखा गया टारगेट, वो हुकूमत ने 4.2% रखा है और IMF ने कहा है कि उनका अंदाज़ा ये है कि 3.6% होगा। ठीक। अब हमारी रिसर्च ये साबित करती है कि जब शरह नमू हमारे ज़री शोबे का 1% कम होता है तो पूरी माशी जो हालात हैं, इकॉनमी है, उस पे 0.4% का असर पड़ता है। ठीक। तो अगर हमारा ज़री शोबा नेगेटिव मनफी 5% तक चले जा सकता है, जो कि हो सकता है, तो उसके नतीजे में 2 कम से कम फीसद, उससे भी ज़्यादा खुदा न खास्ता हमारे GDP के शरह नमू में कमी आएगी। तो 1.5 से 1.5% मेरा एस्टिमेट है कि इस साल GDP ग्रोथ रेट या शरह नमू रहेगा। बिल्कुल ठीक है। डॉक्टर हफीज़ पाशा साहब, थैंक यू वेरी मच जी, वेरी ग्रेटफुल सर आपके टाइम देने का जी। नाज़रीन, एक ब्रेक लेते हैं जी, मेरे साथ रहिएगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, मोदी सरकार की मौशी नारे और बुलंदोबांग दावे आज आलमी मंडी में रेत की दीवार साबित हो रही हैं। अमरीकी टैरिफ ने भारतीय बरामदी सनत खुसूसन कालीन साजी को एक ऐसी चोट दी है कि कारीगर और सनतकार चीख उठे हैं। एक माह से अमरीका को एक भी बरामद ना हो सकी। मजदूर फारिग हो रहे हैं और सनतकार इसे अपने 50 साला करियर का बदतरीन बहरान करार दे रही हैं। दूसरी तरफ तुर्किया और पाकिस्तान अमरीकी मार्केट में भारतीय जगह पर कब्जा जमा रहे हैं। मेक इन इंडिया और खुद इन्हिसारी के ख्वाब बेचने वाली नरेंद्र मोदी की हुकूमत आज खुद माशी लाचारी का शिकार है। ये वही मोदी नॉमिक्स हैं जिसने भारत को तरक्की नहीं बल्कि आलमी सुबकी और माशी तन्हाई का तोहफा दिया है। इस तमाम तर सूरत हाल पर बात करने के लिए मुझे ज्वाइन किया है हारून शरीफ साहब ने, वन ऑफ द वेरी वेल रिनाउंड इकोनॉमिस्ट हैं, बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के हेड भी रहे हैं। हारून साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का। हारून साहब, फरमाइएगा, मोदी ने मेक इन इंडिया के बड़े बड़े नारे लगाए, लेकिन आज भारतीय कालीन सनत अमरीकी टैरिफ के आगे घुटने टेक बैठी है। क्या ये उनकी माशी मॉडल नहीं बल्कि एक माशी सराप था जो डाउन द रोड सबके सामने अयां हो रहा है? जी इसको थोड़ा सा अगर हम बैकग्राउंड में जाएं, क्योंकि मैं वहाँ काम भी करता रहा हूँ एज द रीजनल हेड फॉर द वर्ल्ड बैंक जी। देखिए, बात इस तरह है कि जब भी कोई मईशत अपनी स्ट्रॉन्ग बेसिक डायनामिक्स को, बेसिक फंडामेंटल्स को छोड़ के एक ओवर सेल और एक पॉपुलिस्ट इमेजिंग के मोड में चली जाती है, किसी ना किसी स्टेज पे उस पर करेक्शन आती है। True. इंडिया ने 2-3 चीजें अगर आप देखें 10 साल में ये बेचा। पहले तो उन्होंने नेशनलिज्म को बेचा बहुत ज्यादा और अपना सेकुलर इमेज बदलना शुरू कर दिया। उससे क्या हुआ कि इन्वेस्टर्स और लोगों को ये इन दिया गया कि ये क्लोज्ड सोसाइटी है। इसके बाद उन्होंने यूएस से स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप करके अपने आप को ग्लोबल पावर के तौर पे प्रमोट करना शुरू कर दिया, हालांकि वो नहीं थे। अब या तो आप ग्लोबल पावर बने
اور تیسرا انہوں نے کہنا شروع کر دیا کہ ساؤتھ ایشیا میں اگر کوئی مارکیٹ ہے تو انڈیا کی ہے, باقی سب آر irrelevant. اب اس کی یہ کریکشن آ رہی ہے جو کہ امریکہ سے شروع ہوئی, اور اب ان کے اوپر جب پریشرز آ رہے ہیں تو اس کے لیے تیار نہیں ہے. دیکھیے نا, جب آپ کے فنڈامنٹل یہ ہیں کہ آپ کا خیال ہے کہ آپ بڑے سمارٹ ہیں, آپ امریکہ سے بھی کام کر رہے ہیں, رشیا سے بھی کر رہے ہیں, چین سے بھی 100 بلین کی ٹریڈ کر رہے ہیں, لیکن جو آپ کا سرپلس ہے وہ آپ کی فیور میں ہے, دوسری کی نہیں جا رہا, وہاں پر ٹرمپ صاحب نے ان کو بالکل ہیڈ آن کوسچنز ڈالنے شروع کر دیے. اب یہ جو آپ صنعتوں کی بات کر رہے ہیں یہ نیچرل ہے کہ جب ایک ٹیکس, ٹیرف از اے ٹیکس, جب آپ کا ٹیکس ریٹ 35 سے 50% بڑھ جاتا ہے تو آپ کی جو کمپیٹیٹیونیس پہلے بھی بہت نہیں تھی وہ گر جاتی ہے, اور وہ جو ویکیوم آتا ہے اس کے اندر باقی لوگ جگہ بناتے ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ابھی تو وہ جگہ بن جائے گی, بٹ ان دا میڈیم ٹرم ہمارے جیسے ملک یا ترکیہ جیسے ملک یا کوئی اور لیبر انٹینسو جہاں پر جن کے پاس ایج ہے, وہ ممالک کو پریشر یہ آئے گا ان کی طرف سے, امریکنز کی طرف سے, کہ آپ تھوڑی سی اپنی پروڈکشن اور مینوفیکچرنگ یو ایس میں موو کریں. So that will be an interesting time to see کہ equilibrium کہاں آتا ہے. لیکن to coming back to this کہ دنیا میں اب یہ امیج ختم ہو گیا کہ ساؤتھ ایشیا صرف انڈیا ہے, ساؤتھ ایشیا کے اندر ایک سپر پاور ایمرج کر رہی ہے. اب وہ دیکھ رہے ہیں کہ کریکس آر دیئر اور ان کو ڈیورسفائیڈ ماڈل میں کام کرنا ہے. بالکل ٹھیک. اچھا سر, یہ جو 50% امریکی ٹیرف نے بھارتی ایکسپورٹ انڈسٹری کو ایک دم ایکسپوز کر دیا ہے سب کے سامنے, اس کو آپ اگر اس کا ڈاؤن دا روڈ انالیسس کریں تو کیا یہ مودی سرکار کی آپ سمجھتے ہیں کہ سفارتی نااہلی ہے یا کچھ اور ہے؟ کیونکہ اپیرنٹلی اس کا امپیکٹ جو ہم دیکھ رہے ہیں انڈیا کی طرف سے آتے ہوئے وہ بہت زیادہ اور بڑا میسو لیول کے اوپر ہے. جی دیکھیں, انڈیا کی امریکہ ایک بہت بڑی ایکسپورٹ مارکیٹ ہے, ہمارا تو جو بیس لائن بہت نیچے ہے, لیکن اس وقت صورتحال یہ ہے کہ اٹس اے مس ججمنٹ آن پارٹ آف انڈینز کہ ان کا خیال تھا کہ ان کے لوگ وہاں بیٹھے ہیں, واشنگٹن پر بھی ہولڈ ہے, کارپوریٹ سیکٹر پر بھی ہولڈ ہے, سو نتھنگ ول چینج. اب انڈیا اور امریکہ جو ہیں اسی فلو میں چلتے رہیں گے. یہ ایک فیلور ان دا سینس ہے کہ اٹس اے میسو مس ججمنٹ کہ کسی بھی وقت کریکشن آ سکتی ہے, جو کہ ہسٹری ہمیں بارہا بتاتی ہے کہ جب بھی کوئی ریلیشن شپ ون سائیڈڈ ہوتا ہے اس میں کریکشن آتی ہے. یہ ٹرانزیکشنل ریلیشن شپ تھا اور ہے, اور وہ ٹرانزیکشنز کا اب ٹائم چینج ہوتا جا رہا ہے. اب تو دنیا کی یہ حقیقت ہے کہ ملٹیپل اکنامک سینٹرز دنیا میں آ رہے ہیں, خالی انڈیا اور چائنا اور امریکہ نہیں ہے, انڈونیشیا بھی ابھر رہا ہے, ویتنام بھی ابھر رہا ہے. سو دیر آر ملٹیپل, رشیا از آلریڈی ری ایمرجنگ. اس کے اندر اب بڑی ڈفرینٹ ڈپلومیسی, بڑی ڈفرینٹ اپروچز اور ڈفرینٹ لیول آف کمپیٹیٹیونیس آفر کرنا پڑے گا, کیونکہ جیسے آپ نے دیکھا ایڈ کا زمانہ بھی ختم ہو گیا. یو ایس ایڈ تو انہوں نے اسٹروک آف پین سے بند کر دی, ایوری بڈی مس جج کہ وہ بند نہیں ہوگی. سو اس وقت تو میسو ایک ٹرانزیشن ہو رہی ہے گلوبل تھنکنگ میں, ری پوزیشننگ میں, ری الائنمنٹ میں. انفارچونیٹلی انڈیا اس کے لیے تیار نہیں دکھائی دیتا, لیکن ہم انڈیا سے زیادہ ہمیں تو اپنے گھر میں دیکھنا ہے کہ ہماری تیاری کیسی ہے کہ ہم اپنے آپ کو ری پوزیشن کوئکلی کر سکیں اور ایک ڈیورسفائڈ ماڈل میں اپنی ایکسپورٹس کو بڑھا سکیں. بالکل صحیح. اچھا سر, انڈین انڈسٹریلسٹ جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ 50 سال کا بدترین بحران ہے. کیا یہ صرف قالین کی صنعت تک ہی آپ کو لگتا ہے محدود رہے گا, یا ڈاؤن دا روڈ باقی چیزوں کے اوپر بھی اس کا امپیکٹ آئے گا؟ جی یہ خالی کارپیٹس نہیں ہے, دیکھیں نا, ایک تو اوور آل کارپیٹس پہ زیادہ کٹ لگے گا, لیکن اوور آل جو ایکسپورٹس ہیں وہ ہٹ کریں گی تو انڈیا کے پاس جو سرپلس پروڈکشن بچے گی وہ کس منڈی میں بیچیں گے. دیکھیں نا, اگر آپ بیسیکلی $100 ارب آپ کا کم ہو جاتا ہے تو کہاں بیچیں گے. سو ایک تو ایکسپورٹ کو جب دھچکا لگے گا تو آپ کے میکرو اکنامک فنڈامنٹلز کو دھچکا لگے گا. دوسری بڑی بات یہ ہے کہ جو ٹرمپ صاحب نے انسرٹنٹی کریٹ کر دی ہے, کیونکہ اب تو فیصلے اوول آفس سے ہوتے ہیں, کوئی انسٹیٹیوشنل تو نہیں ہوتے. انہوں نے ملٹی لیٹرل سسٹم کو آلموسٹ ابینڈن کر دیا ٹریڈ کے کو. تو اس صورتحال میں اگر میں انویسٹر ہوں جس کا ایک تو انڈیا کے اندر پہلے ہی ایکسپوجر ہے,
اور میں بڑھانا چاہتا ہوں تو میں تو ہولڈ پہ چلا جاؤں گا نا جی, بیکاز جب تک پالیسی انکنسسٹنسی از دا بگیسٹ تھنگ جو ایک انویسٹر کو ہٹ کرتی ہے. اس وقت انڈیا کے اور امریکہ کی جو ایک بالکل اوپن ٹسل چل رہی ہے ٹیرفز کے اوپر اور ایکوالٹی آف ٹریڈ کے اوپر, اگر میں انویسٹر ہوں تو میں چاہے ہندوستان کا ہوں چاہے فورن انویسٹر ہوں, میں فور دا ٹائم بینگ آئی ول ٹیک اے بیک سیٹ اینڈ سی کہ یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا. جب آپ بیک سیٹ لیں گے تو انویسٹمنٹ ٹو جی ڈی پی لیول کم ہوگا, جب کانفیڈنس انویسٹر کا کم ہوگا تو اٹس اے سیریز, ایسے سکلکل اس کا امپیکٹ آتا ہے. آئی ہوپ کہ دے آر ایٹ لیسٹ پریپیئرنگ, کیونکہ انڈیا تو 6% سے اوپر گروتھ پروجیکٹ کر رہا تھا. اس کا امپیکٹ جی ڈی پی پر کیا آتا ہے, لیکن اس سے زیادہ میڈیم, ایک دفعہ انویسٹر کا کانفیڈنس ایروڈ ہو جائے اس کو ریوائیو کرنے میں بہت سال لگتے ہیں. ایگزیکٹلی. اچھا سر, مودی نومکس کا ماڈل آج اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ بری طرح فیل ہو چکا ہے. کیا یہ صرف ناقص آپ کو لگتا ہے کہ ان کی پلاننگ تھی, یا انتخابی اگر ہم سیاست کے لیے یہ ایک جو ملک کی معیشت ہے اس کو بھی اپیرنٹلی لگ رہا ہے کہ قربان کیا جا رہا ہے ہندوستان میں؟ اس کو آپ کیسے انالائز کر رہے ہیں؟ جی ہندوستان میں تو بڑا کلیئر ہے, پولیٹیکل پاپولزم کیپچرڈ جو اکنامک فنڈامنٹلز ہوتے ہیں نا, تو جب پولیٹیکل پاپولزم پہ سب چیز چلی جائے, آپ نیشنلزم کی بات کریں, آپ کہیں کہ پاکستان کے اوپر آپ نے دیکھے انہوں نے ایک ہی لیبل بیچا جو نہیں بک رہا, اس کے بعد آپ کا سارے ہمسائے جو ہیں آپ کہیں ہم سپیریئر ہیں, ہماری ٹرمز پہ بات کریں, تو یہ ایک ٹائم کریکشن کا آنا تھا. اور میں اس پہ بالکل مجھے تعجب نہیں ہے. جیسے آپ کو یاد ہو کہ 10 سال پہلے انہوں نے ایک ناٹ مودی گورنمنٹ, پرانی گورنمنٹ نے ایک انڈیا شائننگ کی کیمپین چلائی تھی, اس کے بعد وہ اگلا الیکشن ہار گئے تھے. دیکھیں نا, فنڈامنٹل ہوں تو بیکڈ بائی دیٹ کیمپینز سسٹین, لیکن اگر آپ کے فنڈامنٹلز ہی ویک ہیں اور آپ صرف پاپولزم پر, نیشنلزم پر, سپیریورٹی کمپلیکس پر, امریکہ کی بیکنگ پر چل رہے ہیں, تو ایک لیول تو آنا تھا کہ جس وقت یہ آپ کی کنسولیڈیشن ہونی تھی, اور انڈیا کے اوپر وہ آ گیا ہے, اور ان کو اس کو ڈیل کرنا چاہیے, کھلے دل سے کرنا چاہیے, ایکسیپٹ کرنا چاہیے غلطیوں کو, پھر ہی آگے چل پائیں گے. لیکن اس وقت جو ان کا ایک انویسٹر کانفیڈنس شیک ہو گیا ہے, مجھے ابھی بھی نہیں دکھ رہا کہ حکومت ان کی کوئی ایسی آوازیں نکال رہی ہے یا کوئی سگنل دے رہی ہے کہ ہم اس کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں. یہ چیزیں خالی پولیٹیکل یا ڈپلومیٹک ڈیلنگ سے ٹھیک نہیں ہوں گی. آپ کو بڑی اپنے اسٹرکچر آف اکانومی میں فنڈامنٹل چینجز لانی پڑیں گی. آپ کو دکھانا پڑے گا کہ آپ ایک انگیجمنٹ میں بلیو کرتے ہیں, نہ کہ آپ کانفرنٹیشن میں بلیو کرتے ہیں. آپ کو دکھانا ہوگا کہ آپ سپر پاور نہیں ہیں اور آپ ایک تگڑی اکانومی ضرور ہے. تو اس کی اگر آپ ریئلسٹک ہوں گے تو آگے چل پائے گا. بالکل صحیح سر. جس سے ابھی آپ بات کریں شائن انڈیا اور برانڈ انڈیا کا جو ایک سلوگن ہم نے دیکھا, لیکن اگر یہی صورتحال رہی تو بھارت جو ایک ابھرتی طاقت بن رہی تھی جی, 3rd نمبر کے اوپر معاشی طور پر آ رہی ہے, اس کو آپ کیا تبدیل ہوتے دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ اگر مارکیٹ کریکشن جس طرح ورڈ استعمال کرتے ہیں, اگر دنیا بھی اور انویسٹرز بھی یہ جو اس ریجن کے اندر ایک سپر پاور ہندوستان اینڈ آل دیٹ, اگر اس میں کریکشن آ رہی ہے تو اس کا امپیکٹ کس طرح آپ دیکھیں گے ڈاؤن دا روڈ؟ جی دیکھیں, جو میں گلوبل انویسٹر سے بات چیت کرتا ہوں اکراس دا گلوب, وہاں سے سگنلز یہ آ رہے ہیں کہ انڈیا نے آفٹر یہ جو بھی ایک ایڈونچر کیا تھا پاکستان کے ساتھ, انہوں نے کوئی ایسا سگنل نہیں دیا کہ وہ خطے میں پیس چاہتے ہیں. اوکے, اگر وہ خطے میں پیس نہیں چاہتے ہیں, صرف وہ ایک وار کی شکل بدلنا چاہتے ہیں, تو انویسٹرز ول شائے اوے. دیکھیے نا, کسی بھی وہ ایسی اکانومی میں نہیں جائیں گے جو کانفلکٹ کی پالیسی لے کر آگے چل رہی ہو. دوسرا, اگر آپ اکنامک فنڈامنٹلز دیکھیے تو بہت تیزی سے ملٹیپل سینٹرز آف اکنامک گریوٹی ایمرج کر رہے ہیں. ایسٹ ایشیا میں بھی ہیں, ساؤتھ ایسٹ ایشیا میں بھی ہیں, ویتنام میں بھی ہیں, چین تو آلریڈی وہاں ہے, سعودی عربیہ بڑی تیزی سے گرو کر رہا ہے. تو اب لوگوں کے پاس آپشنز آ رہی ہیں. سو اٹس اے ایشیا کی سینچری ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن ایشیا کے اندر اب کوئی دو پاورز نہیں ہے اکنامک, دیر آر ملٹیپل سینٹرز. اب ان ملٹیپل سینٹرز کو کون سا ملک ڈپلومسی اور اکنامک ویلیو پروپوزیشن میں پراپرلی ٹیپ کر پاتا ہے, یہ اگلے 3 سے 5 سال میں ٹیسٹ ہے بہت ممالک کا. لیکن آئی ایم افریڈ کہ دا پالیسی
of, sirf projection, populism, confrontation will not help any country like India and others to actually go. آپ دیکھیں چین کتنا سسٹینڈ پیشنٹلی اور ایک لانگ ٹرم ویژن کے ساتھ پیس کے ویژن پہ پڑ رہا ہے. اگر ایک اکانومی یہ میسج دیتی ہے کہ نہیں ہم نے تو سب سے لڑنا ہے, پھر آئی تھنک انویسٹرز اس وقت بڑا حق بجانب ہے سوچنے میں کہ ہم اپنی انویسٹمنٹس ڈیورسفائی کریں. مجھے کالز آئی ہیں ایسٹ ایشیا کے انویسٹرز کی کہ ہمارا انڈیا میں بہت زیادہ ایکسپوجر ہے, تو آپ بتائیے پاکستان اور باقی ممالک میں ہم کیسے ڈیورسفائی کر سکتے ہیں. ویری رائٹ. اچھا سر, یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے جو آپ کہہ رہے ہیں, ایکسپوجر انڈیا کے اندر کافی زیادہ ہے. اس ساری صورتحال میں اگر آپ پاکستان کی اور ابھی ہم ٹرکی کی جس طرح پہلے بات کر رہے تھے, یہ کتنا امپورٹنٹ یا کیپیسٹی کتنی ہے پاکستان کی اور ٹرکی کی کہ اس مارکیٹ کو گراسپ کر سکیں اور آن اے لانگر رن کر سکیں, ناٹ فار دا شارٹ ٹرم پلاننگ بٹ آن اے لانگر رن کر سکیں, اور ہماری کتنی اس کو لے کر اب آر وی پریپیئر فار دیٹ, یا ابھی ہم نے اس کو سوچنا ہے اینڈ دین وی ہیو ٹو ایگزیکیوٹ؟ جی ہمیں ASAP سوچنا ہے, لیکن ہم جب تک اپنی اکانومی کا ڈھانچہ نہیں بدلیں گے, جب تک ہم پروٹیکشن کچھ انوائبل سیکٹرز کی نہیں چھوڑیں گے, جب تک ریسورسز کو ونرز کے پیچھے نہیں ڈالیں گے, تب تک آپ سسٹینڈ میڈیم ٹرم اس مارکیٹ میں اور باقی جو جگہ کریٹ ہو رہی ہیں اس کے اندر جیسے سیزنگ دا مومنٹ ہوتا ہے, اس کے لیے ایک تو سینٹیمنٹ ہوتا ہے, وہ تو ہے, لیکن آپ کو جیسے میں نے پہلے عرض کیا اپنے اکنامک فنڈامنٹلز کو بدلنا ہے. IMF نو IMF, آپ کو پالیسی کریٹ کرنی ہے جہاں ہمارا کمپیریٹیو ایڈوانٹیج ہے, 5 صنعتوں کو سیکٹرز کو ونر ڈکلیئر کریں, اس کے پیچھے اپنی پوری مشینری کو الائن کریں کہ کوئی وجہ نہیں ہے کہ 3 سے 5 سال میں ہم اپنے آپ کو رائزنگ ایشیا میں ریپوزیشن کر لیں. لیکن اگر آپ پرانے اولڈ سکول جس کو ہم نارمل کہتے ہیں, پیٹرنیج کا ماڈل, سبسڈیز کا ماڈل, کرچز کا ماڈل, مارکیٹ ایکسیس بیسڈ آن آر جیو پولیٹیکل پوزیشننگ کا ماڈل, یہ آبسولیٹ ہو چکے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اس کے لیے اسپیس کریٹ کر کے ورلڈ کلاس آپ کو مائنڈز اور پروفیشنلز کو لانا چاہیے. کرنٹ بیوروکریسی کے بس کا روگ نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. ہارون شریف صاحب تھینک یو ویری مچ جی, بہت شکریہ آپ کے ٹائم دینے کا جی. ناظرین, فائنینشیل ٹائمز کی دستاویزی فلم تاریخ کے اس سیاہ باب کو بے نقاب کرتی ہے جس میں شیخ حسینہ نے اقتدار کی ہوس میں جمہوریت کا گلا گھونٹ دیا. فوجی انٹیلیجنس بینکوں پر قابض ہوئی, پولیس نے عوام پر براہ راست گولیاں چلائیں, ہیلی کاپٹروں سے شیلنگ کی گئی اور ہزاروں جوان لاپتہ کر دیے گئے. اقوام متحدہ کے مطابق 1400 افراد مارے گئے اور اربوں ڈالر کرپشن کے سمندر میں بہا دیے گئے. زمینیں ہتھیائی گئیں, منصوبے لوٹے گئے اور حسینہ خاندان نے اقتدار کو ذاتی جاگیر بنا لیا. یہ صرف بنگلہ دیش کی داستان نہیں بلکہ پورے خطے کے لیے عبرت کا نوشتہ ہے. مودی نے حسینہ کو پناہ دے کر خود اپنی آمریت کا چہرہ بے نقاب کر دیا, یہ ثابت کرتے ہوئے کہ جبر اور کرپشن کا گٹھ جوڑ سرحدوں کو نہیں مانتا. یہ فلم اعلان ہے کہ ظلم خواہ کتنا ہی طویل ہو, اس کا انجام زوال ہے. آمریت چاہے کتنی بھی مضبوط لگے مگر وہ ریت کی دیوار ہے جو وقت کے طوفان میں بہہ جاتی ہے. تخت گرائے جا سکتے ہیں, تاج اچھالے جا سکتے ہیں, ظالم کی ہر دیوار وقت کے ہاتھوں ڈھائی جا سکتی ہے. ناظرین, یہ کہانی یاد دلاتی ہے کہ جب عوام اٹھ کھڑی ہو تو آمریت کے بت لمحوں میں ریزہ ریزہ ہو جاتے ہیں. اس کے ساتھ ہی مجھے منصور اعظم قاضی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.